पाक अफवाज ने आज भारत के मजीद 48 ड्रोन्स मार गिराए। तबाह किए गए भारतीय ड्रोन्स की मजमूई तादाद 77 हो गई। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक 8 मई की शाम तक 29 भारतीय ड्रोन्स को मार गिराया गया था। ज्यादातर भारतीय ड्रोन्स खेतों में गिरे, कोई नुकसान नहीं हुआ। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का कहना है तमाम ड्रोन्स मुसलसल रडार पर मॉनिटर किए जा रहे थे। जब भी कोई ड्रोन आता है तो वो मुसलसल रडार पर देखा जा रहा होता है। हमारे एयर डिफेंस सिस्टम में इतनी सलाहियत है कि वो छोटे ड्रोन को भी ट्रैक कर लेता है। पाकिस्तान का दिफाई निज़ाम और एयर डिफेंस सिस्टम दुश्मन के हमलों को मुसलसल नाकाम बना रहा है। DGISPR कुछ देर बाद अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। बुज़दिल भारतीय फौज लाइन ऑफ कंट्रोल पर शिकस्त खाने के बाद शहरी आबादी को निशाना बनाने लगी। खवातीन और बच्चों समेत 5 शहरी शहीद, 7 जख्मी हो गए। बौखलाहट की शिकार भारतीय फौज ने हजीरा, फॉरवर्ड कोहोटा और खोई रट्टा में सिविल आबादी को निशाना बनाया। भारतीय फौज की जानिब से शहरी आबादी पर भारी हथियारों का इस्तेमाल। लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाकिस्तान का भारतीय फौज को मुंह तोड़ जवाब। पाक फौज ने भारत की मजीद 5 पोस्टें तबाह कर दी। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक पाक फौज ने हाजी पीर सेक्टर में रिंग कंट्रोल पोस्ट को तबाह कर दिया। पोखरान मार्टर बगजर महीरी पोस्ट खालसा टॉप को उड़ा दिया। रख चक्री सेक्टर में दना टॉप और माउंट पोस्ट भी तबाह कर दी। पाक फौज के ताज़ा हमलों में दुश्मन को भारी नुकसान उठाना पड़ा। इससे कबल पाक फौज ने दुश्मन की मुतादिद पोस्टों को तबाह किया। पाक फौज का कारीवार, भारतीय फौज ने एक बार फिर सफेद झंडा लहरा दिया। लाइन ऑफ कंट्रोल पर धर्मसाल 2 पोस्ट बिलमुकाबिल बटल सेक्टर में भारतीय फौज ने घुटने टेक दिए। पाकिस्तान का मौकफ दुरुस्त, इंडिया का झूठ बेनकाब। भारत का बगैर सबूत पाकिस्तान पर इल्जामात का पुराना खेल, फॉल्स फ्लैग ड्रामा नाकाम। अमेरिका का गैर जानिबदार मौकफ मंजर-ए-आम पर आ गया। अमेरिकी तर्जुमान टेमी ब्रूस ने भारतीय दावों पर इंटेलिजेंस शवाहिद की तस्दीक से इनकार कर दिया। टेमी ब्रूस का भारतीय मालूमात को तस्लीम न करने का इशारा। कहा दोनों ममालिक से राबते जारी हैं, जिम्मेदाराना हल चाहते हैं, इंटेलिजेंस या पैगामात पर तबसरा नहीं करेंगे। सऊदी वज़ीर मुमलिकत बराए खारजा आदिल अल जबीर इस्लामाबाद पहुंच गए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से आदिल अल जबीर की मुलाकात। पाक भारत कशीदगी और इलाकाई सूरत हाल पर बातचीत। आदिल अल जबीर पाकिस्तान की आला क़यादत से भी मुलाकातें करेंगे। सऊदी वज़ीर मुमलिकत भारत का दौरा मुकम्मल करके पाकिस्तान आए हैं। पाकिस्तान सफारती महाज पर सरगर्म। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का अज़रबैजान, ईरान, बरतानिया, नॉर्वे के वज़राए खारजा से टेलीफोनिक राब्ता। खित्ते में भारतीय जारियत के बाइस पैदा होने वाली कशीदा सूरत हाल से आगाह किया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पर भारतीय इल्जामात और इक़दामात पर ब्रीफिंग दी। भारतीय ड्रोन्स हमले हमारी दिफाई लोकेशंस को जानने के लिए किए जा रहे हैं। हमारे वज़ीर खारजा रोजाना चीन, तुर्किया, ईरान के साथ राबते में हैं। 1-2 मुल्क के सिवा ज्यादा ममालिक पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। चीन और तुर्किया ने खुलकर पाकिस्तान की हिमायत की है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में खिताब। कहा इजराइल का भारत का साथ देना फितरी है क्योंकि दोनों इस्लाम दुश्मन हैं। भारत के 5 जंगी जहाज गिराना फिजाई जंग में अहम संग मील है। मौजूदा हालात से निमटने के लिए हम 200% तैयार हैं। मखसूस नशिस्तों के फैसले पर नजरसानी केस। जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी का इख्तलाफी नोट सामने आ गया। नजरसानी दरख्वास्तों में किसी गलती की निशानदेही नहीं की गई। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने सिर्फ मुख्तसर हुक्मनामे पर नजरसानी दायर की थी। तफसीली फैसला आए 7 माह गुजर चुके हैं। दोनों जमातों ने तफसीली फैसला चैलेंज नहीं किया। बेंच की तश्कील पर भी हमारे तहफ्फुज़ात मौजूद हैं। इलेक्शन कमीशन ने PTI के फरीक ना होने का नुक्ता उठाया। इस एतराज़ का जवाब तफसीली फैसले में दिया जा चुका। दोनों जजेस ने 6 मई के मुख्तसर ऑर्डर पर भी ये एतराज़ उठा दिया। मुख्तसर ऑर्डर में कहा गया हमारी राय हतमी फैसले में गिनी जाएगी। निहायत एहतराम के साथ हम इस आप रोशन से मुत्तफिक नहीं हैं।
آئندہ بجٹ میں عام آدمی کو ریلیف دینا حکومت کی اولین ترجیح. حکومت اور نجی شعبے کو مل کر ملکی ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کرنا ہوگا. وزیر اعظم کا وفاقی بجٹ 2025 سے 26 کی تیاری کے حوالے سے اجلاس سے خطاب. دوسری جانب شہباز شریف کا مالی سال کے پہلے 10 ماہ میں ترسیلات زر میں 31% اضافے پر اظہار اطمینان. کہا جولائی 2024 سے اپریل 2025 تک ترسیلات زر 31.2 ارب ڈالر کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. ترسیلات زر میں ریکارڈ اضافہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی ملکی معاشی پالیسیوں پر اعتماد کا اظہار ہے. پاکستان کو 2.3 ارب ڈالر قرض دینے کی منظوری دیے جانے کا امکان. پاکستانی حکام اور IMF ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس آج ہوگا. ایگزیکٹو بورڈ سے منظوری کے بعد 1 ارب ڈالر کی قسط فوری ریلیز کر دی جائے گی. پاکستان آپ پر فخر کرتا ہے. شاباش پاک فضائیہ، پاکستان زندہ باد. وزیر اعلیٰ پنجاب کا پاک فضائیہ کو خراج تحسین. مریم نواز نے ایکس پر بیان میں کہا آپ کے بے مثال حوصلے نے فضاؤں میں پاکستان کو شاندار فتح سے ہمکنار کیا. دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب سے فن لینڈ کے سفیر کی ملاقات. باہمی تعلقات، تعلیمی اشتراک کار، تجارت سمیت مختلف امور پر گفتگو. پاکستان اور فن لینڈ کے درمیان سفارتی تعلقات کے مزید فروغ کے لیے اعلیٰ سطح کے روابط بڑھانے پر اتفاق. مریم نواز نے فن لینڈ کے سفارت خانے کی اسلام آباد میں بحالی کو خوش آئند قرار دیا. پاکستان کی بھارتی جارحیت کی شدید مذمت. بھارت نے پاکستان کی سلامتی کو چیلنج کیا ہے. بھارت عالمی قوانین کی سنگین خلاف ورزی کر رہا ہے. بھارت کے جنگی جنون سے خطے کے امن کو خطرہ ہے. ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان کی نیوز بریفنگ. کہا بھارتی اقدام نے 2 ایٹمی طاقتوں کو آمنے سامنے کھڑا کر دیا. سندھ طاس معاہدہ معطل کرنا عالمی معاہدوں کو اہمیت نہ دینے کی نشانی ہے. بھارت کے دوسرے ممالک میں قاتل اسکواڈ کا سب کو علم ہے. بھارت کو جنگی جرائم پر انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے. بھارت اسرائیل اتحاد ہمارے نشانے پر ہونا چاہیے. انصار الاسلام کا دستہ شہری دفاع کے لیے ہر دم تیار ہے. مولانا فضل الرحمان کا اعلان. ہم حکومت اور پاک فوج کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں. ملک کی دفاع کے لیے حکومت اور اپوزیشن ایک ہے. جنگی صورتحال پر ہمیں سفارتی محاذ پر بھی جنگ لڑنا ہوگی. ہمیں اپنے سفارتی وفود چین، سعودیہ، متحدہ عرب امارات، ترکیہ اور دیگر دوست ممالک میں بھیجنے چاہیے. سربراہ JUI کا حکومت کو مشورہ. اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں. بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں گے. پاک فوج کے ساتھ کھڑے تھے، ہیں اور رہیں گے. پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے شہر شہر ریلیاں. بڑی تعداد میں لوگوں کی شرکت. پاک فوج زندہ باد، بھارت مرد آباد کے نعرے. اسلام آباد، لاہور، کراچی، پشاور سمیت بیشتر شہروں میں جماعت اسلامی نے پاکستان زندہ باد ریلی نکالی. وطن سے محبت میں اقلیتیں بھی پیچھے نہ رہیں. مسیحی اور ہندو برادری کی ریلیاں. افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کے عزم کا اظہار. پاک فوج بھارت کے اعصاب پر سوار. بھارتی سورما پاکستان پر حملہ کر کے خود ہی ڈر گئے. پاک فوج کی متوقع جوابی کارروائی کے خوف سے انڈین پریمیئر لیگ معطل کر دی. بھارتی میڈیا کے مطابق کرکٹ بورڈ اور IPL مینجمنٹ کا ہنگامی اجلاس ہوا. مختلف تجاویز پر غور کرنے کے بعد IPL کو غیر معینہ مدت تک کے لیے معطل کرنے کا فیصلہ کیا گیا. نیو نیوز کا اعزاز IPL منسوخی کی خبر گزشتہ روز ہی نشر کر دی تھی. گودی میڈیا جرنلزم کے نام پر سیاہ دھبا بن چکا ہے. گودی میڈیا مودی حکومت کے تلوے چاٹنے میں آخری حد تک پہنچ چکا. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا کہنا ہے ایک جھوٹ مودی سرکار بولتی ہے، آگے 100 جھوٹ بھارتی میڈیا پھیلانے کا کام کرتا ہے. گودی میڈیا کے نزدیک بھارت نے پورا پاکستان فتح کر لیا ہے. اور پاک بھارت کشیدہ صورتحال. PSL 10 کے باقی میچز دبئی منتقل کرنے کا فیصلہ. 5 روز کے اندر دبئی میں انتظامات کو مکمل کیا جائے گا. PCB کے مطابق باقی 8 میچز کو ری شیڈیول کر کے نئی تاریخوں کا اعلان جلد کر دیا جائے گا. لیگ کے شیڈیول میں 6 سے 7 روز کا فرق آ سکتا ہے.
پہلی دستیاب فلائٹ سے غیر ملکی پلیئرز دبئی روانہ ہوں گے۔ غیر ملکی کھلاڑیوں کے UAE ویزوں کی درخواستیں جمع کرا دی گئیں۔